अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, मेरा नाम है वकास मलिक और आप देख रहे हैं कंप्यूटर साइंस ट्यूटोरियल्स का चैनल। उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज का जो लेक्चर जो है वो हम पढ़ने जा रहे हैं डेटाबेस से रिलेटेड। ट्रेडिशनल फाइल अप्रोच के अंदर हमने पहले पढ़ा था कि ट्रेडिशनल फाइल अप्रोच के अंदर क्या नुकसानात हैं और क्यों वो अब इस्तेमाल इतनी नहीं की जाती। तो आज हमने जो पढ़ना है वो आपका टॉपिक है जी डेटाबेस। डेटाबेस होता क्या है और ये पढ़ेंगे कि डेटाबेस क्यों इंपॉर्टेंट है, फिर उसके एग्जांपल, ये सारी चीजें मैं भी आपको वन बाय वन यहाँ पे बताता हूँ। सबसे पहले हमें डेफिनेशन पता होनी चाहिए डेटाबेस है क्या। डेटाबेस के अंदर मुख्तलिफ इंफॉर्मेशन ऑर्गेनाइज्ड फॉर्म में रखी जाती है ताकि कोई भी यूजर उसको आसानी से बाद में असेस कर सके। वो इंफॉर्मेशन ऑर्गेनाइज्ड फॉर्म में पड़ी होती है ताकि हम उस इंफॉर्मेशन को फिर बाद में आसानी से असेस कर सकें। मल्टीपल यूजर्स एक वक्त में उसमें से डाटा असेस कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं आती, सिक्योरिटी भी उसकी बहुत अच्छी होती है। तो आपकी बुक के अंदर भी जो इंफॉर्मेशन उसकी डेफिनेशन लिखी हुई है डेटाबेस की, कलेक्शन ऑफ लॉजिकली रिलेटेड डाटा सेट और फाइल्स, वो लिखें या आप ये भी लिख सकते हैं उसकी जगह डेटाबेस इज अ कलेक्शन ऑफ डिफरेंट इंफॉर्मेशन इन ऑर्गेनाइज्ड फॉर्म। ठीक है, कंप्यूटर के अंदर वो जो मुख्तलिफ डाटा स्टोर किया जाता है ऑर्गेनाइज्ड फॉर्म में, उसे भी हम डेटाबेस कहते हैं। तो आप ये डेफिनेशन करें या जो आपकी बुक में है वो करें। बुक के अंदर जो उसमें ये लिखा हुआ है कि जी आपकी मुख्तलिफ फाइल्स के अंदर जो डाटा होता है वो एक दूसरे के साथ रिलेट किया जाता है, इंटरलिंक्ड होता है। तो डेटाबेस जो है ये इसके अंदर ऑर्गेनाइज्ड फॉर्म में डाटा स्टोर किया जाता है। तो डेटाबेस को किस साइंटिस्ट ने इन्वेंट किया, मतलब इस टेक्नोलॉजी को इन्वेंट किया, वो थे एडगर एफ गॉड। ठीक है, ये आपकी बुक में नहीं है लेकिन सिर्फ याद रखने के लिए हायर स्टडीज के अंदर ये याद रखना जरूरी होता है, लेकिन आपके लेवल पे आपकी बुक में भी नहीं है। लेकिन वैसे आपको ये पता होना चाहिए कि एडगर एफ गॉड जो थे ये इन्होंने डेटाबेस टेक्नोलॉजी को डेवलप किया था और ये आईबीएम के अंदर, आईबीएम कंपनी के अंदर काम करते थे। तो उसके साथ साथ इन्होंने इस डेटाबेस के ऊपर डेटाबेस को डेवलप किया था। तो डेटाबेस को मैंने आपको बता दिया ऑर्गेनाइज्ड फॉर्म में होता है, मुख्तलिफ इंफॉर्मेशन ऑर्गेनाइज्ड फॉर्म में रखी जाती है। तो और उसको हम ऑर्गेनाइज्ड फॉर्म को आसानी से डाटा को असेस कर सकते हैं ऑर्गेनाइज्ड फॉर्म में जो पड़ा होता है। अब सवाल ये पैदा होता है कि जी डेटाबेस क्यों इंपॉर्टेंट है। ठीक है, व्हाई डेटाबेस इज इंपॉर्टेंट। डेटाबेस इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि हमने फाइल अप्रोच या फाइल प्रोसेसिंग सिस्टम के अंदर पढ़ा था कि फाइल प्रोसेसिंग सिस्टम के अंदर बहुत से प्रॉब्लम है। सिक्योरिटी का सबसे बड़ा प्रॉब्लम है, कोई भी डाटा असेस कर सकता है, डाटा इनकंसिस्टेंट होता है। इनकंसिस्टेंट मैंने बताया था, वो आप ट्रेडिशनल फाइल अप्रोच वाला इधर या इधर होगा टॉपिक मैं आपको यहाँ पे अटैच कर दूंगा, तो वो आप जाके देख सकते हैं। तो इनकंसिस्टेंट हो सकता है, डाटा के अंदर डुप्लीकेशन आ सकती है, सिक्योरिटी नहीं हो सकती बेहतर, उसके अंदर एप्लीकेशन प्रोग्राम्स जो हैं वो फाइल प्रोसेसिंग सिस्टम के अंदर के एप्लीकेशन प्रोग्राम्स अगर चेंज करेंगे तो हमने फाइल का फॉर्मेट भी चेंज करना पड़ेगा। इसी तरह फाइल का फॉर्मेट अगर सेम है तो एप्लीकेशन प्रोग्राम चेंज करने पड़ेंगे। तो ये उसमें बहुत प्रॉब्लम थी, उस प्रॉब्लम को खत्म करने के लिए हम डेटाबेस सिस्टम के ऊपर आ गए। तो ये इसलिए डेटाबेस इंपॉर्टेंट है कि इसके अंदर हमारा जो डाटा होता है तो सिक्योर पड़ा होता है, कोई डाटा की डुप्लीकेशन नहीं आती, डाटा इनकंसिस्टेंट नहीं होता और आप किसी भी टाइम पे डाटा असेस कर सकते हैं। तो ये इसका जवाब था, व्हाई डेटाबेस इज इम्पोर्टेंट। या आपकी बुक में चीजें जो रट्टा अगर सिस्टम पे चले तो फिर तो मैं वहां से पढ़ा सकता था, क्योंकि ये टॉपिक अहम था इसलिए मैं अपनी तरफ से थोड़ा बहुत ये बता रहा हूँ। बुक में भी ये चीजें लिखी हुई हैं। अच्छा, उसके बाद ये नीचे के एग्जांपल्स में लिखी हैं कि जी प्रैक्टिकल लाइफ के अंदर देखें तो डेटाबेस, बैंक के अंदर जो बैंक सिस्टम्स जो हैं वो डेटाबेस को इस्तेमाल करते हैं। मुख्तलिफ कस्टमर के अकाउंट्स की इंफॉर्मेशन या उसकी ट्रांजैक्शंस जो हैं वो पैसे जब निकलवाता है जमा कराता है उसकी डिटेल डेटाबेस के अंदर स्टोर होती है। बैंकिंग सिस्टम हो गया, वो स्टोर कर वो डेटाबेस को यूज करते हैं। इस तरह मेडिकल रिकॉर्ड जो होते हैं, मतलब मेडिकल अगर आप MH CMH जाए ना पाकिस्तान के अंदर, जैसे हॉस्पिटल है MH CMH, उसके अंदर जो मेडिकल रिकॉर्ड होता है वो कंप्यूटराइज सिस्टम पे रखा गया है। उसके अंदर वो सारा जो रिकॉर्ड है वो डेटाबेस के अंदर, पहले वो एक डेटाबेस बनाया गया और उसके अंदर वो रिकॉर्ड स्टोर किया जाता है।
اس طرح آن لائن شاپنگ کی ویب سائٹس ہیں وہ بھی مختلف ڈیٹا بیسز کو یوز کر رہی ہیں. اب بات کریں کہ کون کون سے ڈیٹا بیس اہم ڈیٹا بیس استعمال کیے جاتے ہیں. تو ان میں سے جو ڈیٹا بیس ہے مائی ایس کیو ایل یہ بھی ایک ڈیٹا بیس ہے, اوریکل بھی ایک ڈیٹا بیس ہے. آپ کی بک ہم سیکنڈ ایئر میں پڑھیں گے, مائکروسافٹ ایس ایس بھی ایک ڈیٹا بیس ہے, ایس کیو ایل لائٹ اور بھی بہت سے ڈیٹا بیسز استعمال کیے جاتے ہیں. لیکن مائی ایس کیو ایل, اوریکل یہ بہت زیادہ استعمال کیے جاتے ہیں. مائی ایس کیو ایل کی بھی ابھی میں آپ کو ایک ایگزامپل یہاں پہ بتاتا ہوں. فیس بک آپ سب لوگ یوز کرتے ہیں بہت زیادہ. جو لوگ کہتے ہیں کہ ہم نہیں یوز کرتے وہ ایسے جھوٹ بولتے ہیں, وہ بھی کرتے ہی ہیں. تو فیس بک ایک سوشل میڈیا جو ہے, اس کے اندر جو ڈیٹا بیس استعمال کیا گیا ہے وہ مائی ایس کیو ایل ڈیٹا بیس کیا گیا. اب آپ جتنا بھی یوزر کو اکاؤنٹ بناتا ہے فیس بک کے اوپر, تو جب وہ اکاؤنٹ بنا لیتا ہے تو اس کی انفارمیشن مائی ایس کیو ایل ڈیٹا بیس کے اندر اسٹور ہو جاتی ہے اس ایک یوزر کی. جب وہ یوزر بعد میں اپنی ٹائم لائن پہ چیزیں اپلوڈ کرتا ہے, امیج ہو, آڈیو یا کوئی فائل شیئر کر رہا ہے, ٹھیک ہے, تو وہ ساری کی ساری چیزیں اس مائی ایس کیو ایل ڈیٹا بیس کے اندر اسٹور کی جاتی ہیں. تو یہ یاد رکھنا, یہ بھی آپ ایک ایگزامپل کے طور پہ لکھ سکتے ہیں کہ فیس بک بھی ڈیٹا بیس کو استعمال کرتی ہے. اور وہ کون سا ڈیٹا بیس ہے؟ مائی ایس کیو ایل. مائی ایس کیو ایل یہ تو پورا ایک ڈیٹا بیس کا کورس ہوتا ہے, لیکن صرف آپ کو ایگزامپل کے طور پہ پتہ ہونا چاہیے, کیونکہ یہ آج کل چیزیں بہت زیادہ استعمال کی جا رہی ہیں. فیس بک سب سے زیادہ استعمال ہو رہی ہے, تو ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ یہ جو ڈیٹا بیس ہم پڑھ رہے ہیں کہ اس میں بھی کہیں استعمال ہوتا ہے. تو ظاہر سی بات ہے اس کے اندر بھی ڈیٹا بیس استعمال کیا جا رہا ہے. اب کون سا کیا جا رہا ہے؟ وہ ہے جی مائی ایس کیو ایل ڈیٹا بیس. یہ بھی ڈیٹا بیسز بہت سے ہیں, میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا. اس کی بھی پراپر ایک بکس ہوتی ہیں کہ وہ ہائر اسٹڈیز میں ہائر لیول پہ پڑھائی جاتی ہیں. تو ابھی صرف آپ کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ ڈیٹا بیس جو ہے یہ ہم مختلف آرگنائزڈ فارم میں ڈیٹا ہم اسٹور کرتے ہیں اور پھر بعد میں اس کو ملٹیپل یوزرز آسانی سے ایکسیس کر سکتے ہیں. اس لیے امپورٹنٹ ہے ڈیٹا بیس کو یوز کرنا کہ ہماری بہت سی جو پرابلمس فائل پروسیسنگ سسٹم کے اندر تھیں وہ ختم ہو گئی ہیں. جس طرح ڈیٹا ریڈنڈنسی, ڈیٹا انکنسسٹنسی, ٹھیک ہے جی, یہ ڈیٹا انڈیپینڈنس اور یہ والی ساری پرابلمس یہاں پہ ختم ہو گئی. مطلب ڈیٹا انڈیپینڈنٹ اس کے اندر ہے. مطلب آپ اپلیکیشن پروگرامس چینج آگے پڑھیں گے ویسے ڈیٹیل میں, اپلیکیشن پروگرامس چینج کریں تو آپ کو فائل کا فارمیٹ چینج کرنا نہیں پڑے گا ڈیٹا بیس کے اندر, جبکہ فائل پروسیسنگ سسٹم کے اندر یہ تھا. تو یہ ایک چھوٹا سا ٹاپک تھا ڈیٹا بیس کے بارے میں. ایگزامپلس بھی میں نے آپ کو بتا دی ہیں. بک کے اندر بھی آپ ایگزامپل بینک سے ریلیٹڈ بھی ہے, صرف ایک ہی ہے کہ اس کے اندر ایک کلائنٹ ہوتا ہے, اس کے مختلف فائلز بنی ہوتی ہیں, اور کرنٹ لون ہوتا ہے, آٹو موبائل لون, اس طرح کی مختلف فائلز بنی ہوئی ہیں, وہ ایک ڈیٹا بیس میں اسٹور ہیں. تو یہ کلائنٹ کی انفارمیشن ہے, وہ بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں ایگزامپل کے طور پہ. پھر ڈیٹا بیس ہمیں فیسلٹیز کیا پرووائڈ کرتا ہے. ہم ڈیٹا بیس کی مدد سے مختلف نئی فائلز بنا سکتے ہیں, ان فائلز کے اندر انفارمیشن ایڈ کر سکتے ہیں, ریکارڈ ایڈ کر سکتے ہیں. پہلے سے اگر فائل بنی ہوئی ہیں تو ان کے اندر دوبارہ سے فائلز ایڈ کرنا چاہتے ہیں وہ بھی کر سکتے ہیں, ڈیلیٹ کرنا چاہتے ہیں وہ بھی کر سکتے ہیں, پوری فائل کو ڈیلیٹ کرنا چاہتے ہیں ڈیٹا بیس میں. تو یہ ساری چیزیں ہم آسانی سے ڈیٹا بیس کی مدد سے کر سکتے ہیں. تو انشاءاللہ آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.